स्पेशली उन लोगों के लिए जो बाहर भी मौजूद हैं। और इसके साथ ही हम बढ़ेंगे डॉक्टर साहब की तरफ, यानी कि डॉक्टर समद की तरफ। और आज टॉपिक भी बड़ा इंटरेस्टिंग है जो कि हम सुनेंगे इन्हीं से कि आज हमें क्या बताने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। बिल्कुल ठीक ठाक। आपके सूट का कलर तो आज बहुत नाइस है। थैंक यू वेरी मच। मेरे सूट के अलावा भी कुछ मेरा एक्सपर्टीज़ के कुछ नाज़रीन को बता दें। पिछले दफ़ा हमने आपने मेरा बहुत शुक्रिया, आपने मेरे कपड़ों की तारीफ़ बहुत की, मेरी खूबसूरती की तारीफ़ बहुत की, लेकिन मेरी एक्सपर्टीज़ की तारीफ़ अभी तक आपने नहीं की। तो हर किसी के दिल में बसती है डॉक्टर साहब। मैं हर आपको कोई बताऊं जानता कि है। आप पिछले देखिए दफ़ा हमें काफ़ी कॉल्स आई थे जी फिटनेस के हवाले से जी कि फ़िटनेस किस तरह के आप योगा एक बेस्ट योगा, एक बेहतरीन योगा जो मैं सिखाता हूँ, इंस्टेंट योगा, इसके बहुत ही अच्छे असरात होते हैं, बहुत ही बेहतरीन से। तो आज हम इंशाल्लाह इस पे समुदाय के हमने वादा किया था कि समुदाय के लेवल्स पे हम बात करें। और मैं एक मार्शल आर्ट का एक एक्सपर्ट हूँ। मैंने योगा की 6 साल मैंने योगा किए हैं, सिखाया भी है। इंडिया में योगा किए मैंने, योगा सिखाया भी है, बिहार स्कूल ऑफ योगा में सिखाया मैंने। और यहाँ पर मैं तकरीबन काफ़ी बल्कि बचपन से मैं योगा करूँ। इस पर किताबें भी लिखी है, तहरीरें भी लिखी है इस पर। आपकी कुछ स्किल्स देखी थी, कुछ शोरील आपने हमें दिखाई थी, अगर आपको याद हो कुछ अर्सा पहले। और उसमें जो आपकी बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी थी वो अमेजिंग थी। जिस तरह से आपने अपनी बॉडी को कर्व किया हुआ था डिफरेंट पोस्चर्स में, बहुत कम लोग कर पाते हैं, लाइक वायर। जी बिल्कुल, वो तो फ्लेक्सिबिलिटी की अलग बात है, वो एक अलग क्या है, लेकिन एक्सपर्ट होना बहुत ज़रूरी होता है। जी बिल्कुल। साथ साथ यानी मैंने अपने बॉडी को तार की तरह इतना मूव, इतना ज़्यादा एक्सरसाइज मैंने किया कि मेरा यानी एक अभी ऐसे एक आदत बन चुकी है कि मुझे हर सूरत में योगा करना है। तो इस तरह मैं योगा को कराता हूँ, मेरे क्लासेस होती है, काफ़ी लोग फ़ायदा उठाते हैं। यहाँ पर रीज़ हम आते हैं, मैं बिलखुसूस मैं किसी भी शो पे जाता हूँ तो मैं लोगों के साथ अपने हम वतनों के साथ मैं नॉलेज को शेयर करता हूँ। तो मैं कोई प्रोडक्ट बेचने कोई चीज़ नहीं चाहता। मेरा मकसद ज़िंदगी का ऐसा नहीं है कि मैं खुदा न करता कोई ऐसा कोई मैं सोचा भी कभी नहीं। अगर मैं बिज़नेस करता या कुछ और करता तो बहुत सारी चीज़ें कि मैं कर सकता हूँ। जिस तरह मेरी बायो का बिज़नेस है, बाकी इस तरह की। मैं एक एजुकेशनिस्ट हूँ और मैं एजुकेट करता हूँ लोगों को। हम इस शो में अखलाक सिखाते हैं लोगों को, नेचुरल हेल्थ सिखाते हैं, वेल्थ सिखाते हैं। और ये एक माशरे के लिए ये होता यही चीज़ है। अगर आप देखा जाए कि आप एक माशरे के लिए हम लोगों को ले जा रहे हैं कि वो अपना माइंड को इस्तेमाल करें, कि वो अपनी दिमागी सलाहियतों को इस्तेमाल करें, और होता ये चीज़ें हैं। हम इस पे बात कर रहे हैं और ऐसा शो कभी कोई नहीं है कहीं भी कि आप अपनी सलाहियतों को, अपने एक्सलेंस को इस्तेमाल करें। और दूसरी बात ये कि हमारी जो एक्सपर्टीज़ है, यानी जो योगा है, ऑल अल्टरनेटिव मेडिसिन है। अल्टरनेटिव मेडिसिन जो मैंने पीएचडी की अल्टरनेटिव मेडिसिन में, मेडिकल के अलावा यानी मैंने पीएचडी की अल्टरनेटिव मेडिसिन में। और फिर मैंने बुक्स लिखी, इसके इतनी ज़ख़ीम बड़ी बुक्स लिखी है, इतनी बुक्स लिखी है कि मैंने। और अभी मेरे बुक्स एक दूसरा इंसाइक्लोपीडिया अब्दुल साइंसेस वो छपने वाले हैं और बहुत ही एक बेहतरीन किताब है। साथ साथ रोज़ाना मेरी क्लासेस होती है, रोज़ाना। यानी हम जिल साइंसेस एक ऐसे वर्कशॉप है, एक ऐसी जगह है, एक ऐसी प्लेस है, ऐसे इंस्टीट्यूशन है, ऐसे एजुकेशन एक सेंटर है जिसमें लोगों के सलाहियतों को उबारने के, लोगों की सलाहियतों को बढ़ने के, लोगों की सलाहियतों को पहचानने की कोशिश होती है उसमें। और एक आम सा इंसान एक ताकतवर इंसान बनता है, एक सेहतमंद इंसान बनता है, एक अच्छी शायरी बनता है और अच्छी अखलाक सिखाते हैं हम। और नेचुरल हेल्थ सिखाता है कि क्या है, किस तरह के। तो मैंने जो है ना मैंने पहला मैंने कॉन्फू किया हुआ था, तो फिर मैंने यहाँ पर हिदायतुल्लाह साहब के सेंटर से यहाँ पर मैंने क्यूक्यूशन सीखा है। तो क्यूक्यूशन मैंने इनसे तकरीबन 2 साल से मैं सीख रहा हूँ। क्यूक्यूशन चूँकि एक मार्शल आर्ट का एक शाख है और ये मिक्सचर है सब चीज़ों का। कभी आप इनको किसी सेंटर मकसद इनका कोई आप
بلائیں، مقصد ہے کچھ ہونے چاہیے نا. یعنی ہمارا معاشرہ جو ہے نا وہ ذرا جمود کا شکار ہے، ایکسرسائز نہیں کرتا ہے، لوگ وزن بڑھتا ہے پھر روتا رہتا ہے، کوئی خطرناک سی میڈیسن کو استعمال کرتے ہیں. اور پچھلا جو شو ہے اتنا لوگوں نے، جو ہم نے پچھلا پروگرام جو تھا، اتنا لوگوں نے اتنا زبردست ان لوگوں نے یعنی اپریشیٹ، اتنے زبردست انہیں پسند کیے ہیں کہ ہمیں اتنے کالز آئی کہ انہوں نے کہا کہ یہ سب سے بہترین اور سب سے بیسٹ ہے. تو انشاءاللہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میری ایکسپرٹیز جو ہے وہ لوگوں کو پتہ ہو، ہمارے ہم وطنوں کو پتہ ہو، اور میرے سے فائدہ اٹھائیں، جتنا ہو سکے میرے سے فائدہ اٹھائے لوگ. تو اس لیے ہم خدا نہ کردہ میں جو کالز نہیں لیتا ہوں وہ یہی وجہ ہے کہ کالز ہم نہیں لے رہے. مقصد اس شو میں میرے کہ ہمارے پاس بہت مختصر سا ٹائم ہوتا ہے، ہم نے بہت سارا میسج دینا لوگوں کو. نہیں بالکل، ہماری انتہائی زیادہ میسج دینا. اس سیگمنٹ میں اسپیشلی ہم لوگ آپ لوگ کی کالز نہ لیں، ای میلز کے ذریعے بھی آپ بات کر سکتے ہیں. کالز بہت کچھ ایسی خاص کہ اگر کوئی بہت زیادہ کیوری ہو، امپورٹنٹ، تو ہم ڈسکس کر لیتے ہیں. ادروائز وہ میرے سے فون پہ میرے سے بات کر سکتے ہیں. پرسنل نمبرز جو آپ کے ساتھ نمبرز میرے چل رہے ہیں، میری ویب سائٹ ہے، جتنا انفارمیشن چاہیے ویب سائٹ سے لے سکتے ہیں. ویب سائٹ پہ آپ لوگ آن کریں یا صرف لکھ کے ڈاکٹر سمد لکھے تو ہماری ویب سائٹ آپ کو ڈاکٹر سمد مسافر آپ گوگل پہ لکھیں تو ہماری ویب سائٹ آتا ہے. کافی تفصیل بہت ڈیٹیل انفارمیشن ہے وہاں پر. اس کے علاوہ سب سے اچھی بات ڈاکٹر سمد کی ہمیں یہ لگی کہ جو جتنے ہمارے کالرز ہوتے ہیں یا جو وہ لوگ جو ای میلز کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ لوگوں نے ہم سے اسپیشلی لاسٹ پروگرام میں جو ریکویسٹ کی تھی کہ ایپس کے اوپر جو پراپر یوگا کی ٹریننگ دی جاتی ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے، تو کچھ آپ لوگوں کو فری ورک شاپس چاہیے تھیں، اور جو ہم نے آپ کا ان سے بات کی اور آپ نے جس طرح سے ان لوگوں کو بلایا اور آپ نے فردر جو ان کے سیشنز رکھے ہیں، تھینک یو سو ویری مچ کہ آپ نے ہمارے کالرز کو اتنی امپورٹنس دی کہ آپ نے انہیں فری کلاسز دینے کا پرومس کیا. ہم نے جو ہے نا وہاں پر رکھی، یعنی فری کلاسز تو ایسا نہیں ہے. فری کلاسز جو ہے وہ ہے اس کے ریکی کی میں فری کلاسز دیتا ہوں، اور ایپس کے لیے جو آپ نے کہا تھا ریکی جو ہے بالکل فری. میں ماسٹر گرینڈ ماسٹر تک فری سکھاتا ہوں، جن کے 12 لاکھ روپے بنتے ہیں اگر آپ کہیں سے کریں گے، آل کائنڈ آف ریکی. لیکن سمدھا ہیلنگ انرجی میں یہ انکلوڈ ہے، یہ بالکل فری ہوتا ہے. آؤٹ آف باڈی ایکسپیرینسز لوگ پیسے لیتے ہیں 25 ہزار روپے، میں نہیں لیتا ہوں. اور اس طرح کے میں جو ہے نا دوسرے جو ہے کلر تھراپی کا ہے وہ بھی سمدھا میں سکھاتا ہوں، اس کا میں پیسہ نہیں لیتا ہوں. اور اس میں ہے میڈیٹیشن ہے، ذیل میتھڈ آف ڈیپ میڈیٹیشن ہے، ان کا میں پیسہ نہیں لیتا ہوں، میں فری سکھاتا ہوں لوگوں کو. اور سمدھا ہیلنگ انرجی کی جو ہے وہ ایک اتنے مختصر سے فیس ہوتی ہے کہ وہ ہمارے جو اخراجات ہیں انسٹیٹیوشن کی یا جتنے بھی اس پہ ہم ہوتی ہے تو اس کے لیے ہم اس کو اکٹھا کرتے ہیں اور اس پہ پھر ہم اسی راستے میں خرچ کرتے ہیں. آپ یقین مانے رز جو بھی پیسے آئی میں نے اسی راستے میں خرچ کیا. اور میری ماں نے یہ مجھے یہ کیا کہ آپ نے کبھی بھی یہ نہیں سوچنا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تھوڑا بہت دیے ہے، کام چل رہا ہے، آپ نے بس اس راستے میں جو بھی آتے ہیں آپ اس راستے میں خرچ کرتے رہنا. میرے پاس کئی ہزار پیشنٹ یعنی آتے ہیں، میں نے جتنی خدمات انجام دیے ہیں اگر آپ ان کو سمجھ لے تو میں آپ کے سامنے پتہ نہیں ایک ایسی شخصیت ہوں گا کہ میں نے اس پاکستان میں فری کیمپس آل پاکستان میں نے لگائے اور کئی ہزار لوگوں کو روزانہ میں نے ٹریٹمنٹ دیے فری میں دیے. اور ایک وقت تھا جو میں نے صرف 20 روپے لیتے تھے، 20 روپے ایک سال میں نے 20 روپے لیے تو وہ 20 روپے سے 4.5 کروڑ روپے ہوئے. بلیو میں 4.5 کروڑ پیسے 20 روپے سے صرف پیشنٹ کے 20 روپے سے. پہلے میں پھر اس کے بعد جب میں نے وہ لیا تھا میں نے ایک جگہ لیا تھا کہ میں اس میں سمدھا یا میری امی میرے پاس آئیں تو امی نہیں آتے تھے، اس کی وجہ سے امی نے کہا کہ یہ پیشنٹ کے پیسے ہیں اور ان کو آپ نے واپس جو ہے نا آپ نے واپس ان کو ویلفیئر میں دینا ہے. تو میں نے ایسا کیا کہ ابھی میں نے سمدھا ویلفیئر ٹرسٹ بنانی ہے تو اس میں انشاءاللہ ہم بہت ساری کوشش کریں گے کہ لیکن وہ پیسے جو تھے وہ میں نے ویلفیئر میں دے دیے، وہ 2.5 واپس دے دیے کیونکہ ماں کا حکم تھا اس میں. تو میں نے جو بھی کیے ہیں وہ اپنے لیے جو بھی کیا میں نے نہیں کیا اپنے لیے. میں نے
اپنے ہم وطنوں کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، انسانیت کے لیے میں نے جو بھی کچھ